अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। मैं जुनैद सर माय लर्निंग में आपका खैर मकदम करता हूँ। तो आइए अब हम पढ़ते हैं जमात आठवीं का तारीख़ और शहरियत का दूसरा सबक, जिसका नाम है यूरोप और भारत। इस सबक को पढ़ने से पहले हमें दुनिया के इस नक्शे को अच्छी तरह समझना ज़रूरी है। यहाँ पे आप 7 बर्र-ए-आज़मों के नाम देख सकते हैं। दुनिया में कुल 7 बर्र-ए-आज़म हैं, जिसमें नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और सबसे नीचे लास्ट में ग्रीन कलर में आप देख रहे हैं एंटार्क्टिका। तो हम जिस बर्र-ए-आज़म में रहते हैं उसका नाम है बर्र-ए-आज़म एशिया, और हम सबक पढ़ रहे हैं यूरोप और भारत। तो आप यहाँ पे यूरोप और एशिया में यहाँ पे नीचे इस तरफ में हमारा भारत है। इसको अच्छी तरह समझने के लिए आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, जो रेड कलर में मार्किंग आपको दिख रहा है, ये एशिया में सबसे नीचे जुनूब के सिमत में हमारा भारत मुल्क मौजूद है। चलिए अब जानते हैं इन शख्स के बारे में। इस शख्स का नाम है लियोनार्डो दा विंची। ये तारीख़ का बहुत ही अहम नाम है। ये जो शख्स थे, ये बहुत सारी सिफ़ात अपने अंदर रखते थे। ये एक बेहतरीन संग तराश थे, यानी पत्थरों को तराश के मूर्तियाँ बनाने वाले। इसके अलावा फ़न तामीर का इल्म भी इन्हें बहुत अच्छा था। इसी के साथ साथ ये बहुत अच्छे रियाज़ीदाँ यानी मैथमेटिशियंस थे। रियाज़ी जिसे हम मैथ्स कहते हैं, वो बहुत अच्छी तरह से जानते थे। इसके अलावा वो एक बहुत अच्छे इंजीनियर भी थे। इंजीनियर के साथ साथ उन्हें म्यूज़िक का, मौसीकी का भी बहुत ज़्यादा शौक़ था और अच्छा इल्म भी था। इसके अलावा वो माहिर फ़ल्कियात यानी चाँद तारों के मुतालिक आसमान में जो सैयारे सितारे मौजूद हैं उनका इल्म रखने में भी वो माहिर थे। इसके अलावा वो एक बहुत अच्छे मुसव्विर यानी पेंटर भी थे, जिसकी वजह से वो दुनिया में सबसे ज़्यादा मशहूर हुए। आलमी शोहरत उन्हें उनके मुसव्विरी की वजह से ही हासिल हुई। द लास्ट सपर और मोनालिज़ा, ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं इसका नाम है मोनालिज़ा। ये 2 तस्वीरें उनकी बहुत मशहूर हुई, जिसकी वजह से उन्हें दुनिया में बहुत शोहरत हासिल हुई। हमारा पहला टॉपिक है निशातुस सानिया का दौर। निशातुस सानिया यानी नया दौर जो शुरू हुआ यूरोप में 13वीं सदी से 16वीं सदी में यूरोप में इस दौर की शुरुआत हुई। नए नए इल्म, मजहबी इस्लाह यानी जो मज़हब में बुराइयां थी उसके ख़िलाफ़ तहरीकें शुरू हुई। इसके अलावा जुग्राफियाई दरियाफ्तें यानी ज़मीनी नए हिस्से, नए मुल्क पता किए गए। इसी वजह से इस दौर को निशातुस सानिया का दौर कहते, यानी एक नया दौर शुरू हुआ। बहुत सारे नए इल्म इस दौर में पता किए गए, जैसे फ़न तामीर, फ़लसफ़ा, फ़नून लतीफ़ा। इसके अलावा इंसानी दोस्ती को ज़्यादा फ़रोग़ दिया गया। इंसान को इंसान समझा जाने लगा, मज़हब के बजाय इंसान को ज़्यादा अहमियत दी जाने लगी, और साइंसी नुक्ते नज़र से सोचने की सलाहियत और गौर व फ़िक्र करना इंसान ने शुरू किया। निशातुस सानिया के दौर में सन 1450 में जर्मनी के जोहान्स गेटेनबर्ग ने छपाई की मशीन यानी प्रिंटिंग मशीन, जहाँ पे छपाई की जाती है बुक्स या पेपर की, ईजाद की गई। ये इस दौर की सबसे अहम ईजाद थी, जिसने सारी दुनिया का रुख मोड़ दिया। अगला पॉइंट है मजहबी इस्लाह की तहरीक। अक्ल की बुनियाद पर गौर व फिक्र करने वाले मुफक्किरीन ने रोमन कैथोलिक चर्च के पुराने तसव्वुरात की मुखालफत की। ईसाई मज़हब के जो मजहबी पेशवा थे वो आम लोगों की, आवाम की लाइल्मी का फ़ायदा उठाकर उन पर नए नए रसूमात का बोझ डाल दिया करते थे, और इस बुनियाद पर लोगों को लूटते भी थे। इसके ख़िलाफ़ आज़ाद ख़याल रखने वाले यूरोप के लोगों ने मजहबी इस्लाह की तहरीक शुरू की, इसीलिए इसे मजहबी इस्लाह की तहरीक कहते हैं। नतीजा ये हुआ कि मज़हब में इंसानी आज़ादी और अक़ल परस्ती यानी अक़लियत पसंदी को अहमियत हासिल हुई।
अगला पॉइंट है जुग्राफियाई दरियाफ्तें। सन 1453 में उस्मानी तुर्कों ने, जो तुर्किस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, दारुल खिलाफा मशरक़ी रोमी साम्राज्यत का, जिसे इस्तंबुल कहते हैं, पहले उसे कॉन्स्टेंटिनोपल कहा जाता था, इस पे कब्ज़ा कर लिया। ये जो आप रेड कलर में देख रहे हैं, ये जगह पर कब्ज़ा होने की वजह से बर्र-ए-आज़म एशिया और बर्र-ए-आज़म यूरोप को मिलाने वाला जो ज़मीन का रास्ता था, खुश्की का रास्ता, वो इन लोगों के लिए तिजारत या बिज़नेस करने के लिए बंद हो गया। अब इस रास्ते के बंद होने की वजह से नुकसान होने लगा, इसलिए नया कोई रास्ता दरियाफ़्त करना ज़रूरी महसूस होने लगा। इसलिए यूरोप के जहाज़रान सयाह, जिनमें 3 नाम बहुत ज़्यादा मशहूर है, जिसमें से सबसे पहले शख्स थे सन 1487 में, इन्होंने पुर्तगाल से निकल के अफ्रीका के कैप ऑफ गुड होप को तलाश किया। इनका नाम था बार्थोलोम्यूडाइस। बार्थोलोम्यूडाइस ये भारत की तलाश में निकला, लेकिन वो अफ्रीका के जुनूबी किनारे कैप ऑफ गुड होप पर पहुंचा। उसके बाद 1492 में भारत जाने के लिए ही क्रिस्टोफर कोलंबस नाम का जहाज़रान जहाज़ लेके निकला, लेकिन वो भारत की बजाय बर्र-ए-आज़म अमेरिका के मशरक़ी साहिल पर पहुंच गया। फिर पुर्तगाल से ही एक और जहाज़रान, जिसका नाम था वास्को डी गामा, उसने अफ्रीका के जुनूबी सिरे का चक्कर लगाकर भारत के मगरबी साहिल, जिसे कालीकट कहा जाता है, उस बंदरगाह पर पहुंचा और 1498 में यूरोप से भारत आने का रास्ता दरियाफ़्त किया। भारत आने वाले सबसे पहले जहाज़रान का नाम था वास्को डी गामा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आपको अच्छी तरह याद होनी चाहिए। निशातुस सानिया के इस दौर में पुरानी जहालत और तोहम परस्ती को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया और साइंसी नुक्ते नज़र से सोचने के ऊपर जहन मरकूज़ किया गया। इसी को फ़िक्री इनकलाब भी कहा जाता है और साइंसी तरीके से तहकीकी अमल को बढ़ावा दिया गया। इसके अलावा 18वीं और 19वीं सदी में बहुत सारे सियासी इनकलाब भी आए। बादशाहों के इख्तियारात को, उनकी ताकत के ज़राए को कम करके इंग्लैंड के पार्लियामेंट ने जमहूरियत को बढ़ावा दिया, यानी बादशाह की बजाय अवामी हुकूमत और पार्लियामेंट को ज़्यादा से ज़्यादा राइट्स दिए गए ताकि इंसानी आज़ादी का ख्याल रखा जा सके। आइए अब हम देखते हैं अमेरिका की जंग आज़ादी। अमेरिका ने कैसे अपनी आज़ादी हासिल की। तो जब बर्र-ए-आज़मों के बारे में मैंने आपको शुरू में बताया, तो जैसे ही जुग्राफियाई दरियाफ्तों के ज़रिए, जहाज़ों के ज़रिए नए नए इलाके पता किए गए, तभी यूरोप के बहुत सारे मुल्क जैसे फ्रांस, पुर्तगाल, इंग्लैंड, जिसे हम इंग्लिस्तान भी कहते हैं उर्दू में, इन्होंने नए इलाकों पे जाकर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, ये जो अमेरिका में जाके बहुत सारे लोगों ने अपनी नौआबादियात कायम की। अब जब यहाँ ये लोग रहने लगे तो इंग्लैंड ने कहा कि आप लोग भले ही अमेरिका में रहते हो, लेकिन आप पे हुकूमत करने का हक़ सिर्फ़ इंग्लैंड को है। लेकिन ये जो नौआबादियात थी, इन्हें ये बात मंजूर नहीं थी, क्योंकि ये अपने मुल्क छोड़ के यहाँ बस चुके थे। इस तरह कुल टोटल 13 नौआबादियात अमेरिका में कायम की गई। इस बात को लेकर इंग्लिस्तान और नौआबादियात के बीच में जंग हो गई। इस जंग की क़यादत अमेरिका की तरफ से, नौआबादियात की तरफ से जॉर्ज वाशिंगटन कर रहे थे। जंग के बाद नौआबादियात को जीत हासिल हुई और एक नया मुल्क वजूद में आया, जिसे हम USA कहते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। नौआबादियात ने इंग्लैंड के ख़िलाफ़ जंग लड़के आज़ादी हासिल की और एक अपना नया मुल्क बना लिया। 1789 में इनकलाब फ़्रांस वाक़ हुआ, यानी फ़्रांस मुल्क के लोगों ने भी वहाँ के ज़ालिम बादशाह के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और बगावत कर दी और बादशाह को ख़त्म करके वहाँ पे अवामी जमहूरिया, यानी अवाम की हुकूमत को कायम किया। इसे ही इनकलाब फ़्रांस कहा जाता है। वहाँ लोगों को आज़ादी, मसावत और अख़ुवत जैसे इक़दार का तोहफ़ा दिया गया। दुनिया में ये दोनों इनकलाब बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है।
اس کے بعد آتا ہے صنعتی انقلاب. صنعت یعنی کارخانہ، فیکٹریز. پھر سائنس ترقی کر چکا تھا، زیادہ سے زیادہ ترقی کی وجہ سے لوگوں کا دھیان بزنس کی طرف اور پیداوار کرنے کی طرف بڑھتا گیا. بھاپ کی قوت سے چلنے والی مشینیں بنائی گئی. جیسے ہم جانتے ہیں کہ سب سے پہلے جو ریل کا انجن بنایا گیا تھا وہ بھاپ سے چلنے والا ہی بنایا گیا. تو گھریلو چھوٹی چھوٹی صنعتوں کو ختم کر کے بڑے بڑے کارخانے بنائے گئے. مشینوں کے ذریعے کام ہونے لگا، جس کی وجہ سے کام کرنے کی رفتار بڑھ گئی اور پیداوار میں اضافہ ہو گیا، اور دنیا کو ایک نیا انقلاب ملا جسے صنعتی انقلاب کہتے ہیں. صنعتی انقلاب کی وجہ سے سرمایہ داری کا آغاز ہوا. سرمایہ داری یعنی پیسہ لگانا زیادہ سے زیادہ بزنس پہ. تو جب نئے ملک پتہ چلے تو ہر ملک چاہتا تھا کہ ہم دوسرے ملک جا کے زیادہ سے زیادہ بزنس کریں اور زیادہ سے زیادہ نفع حاصل کرے. اس لیے جہازوں کے ذریعے سامان لے جایا جاتا تھا. کبھی کبھی چوریاں بھی ہوتی تھی، جہازوں کو لوٹ لیا جاتا تھا. اس لیے جہازوں کو حفاظت دینا اور تجارت میں سہولتیں دینا یہ ہر ملک کی خواہش بن گئی، جس کے ذریعے زیادہ سے زیادہ دوسرے ملک جا کے تجارت کر کے نفع کمانا ہر ملک کی خواہش بن گئی. ان تمام چیزوں کی وجہ سے دنیا میں سامراجیت کو بڑھاوا ملا. سامراجیت کیا ہے وہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا. نو آبادیات. نو یعنی نیا اور آبادیات آبادی کی جمع ہے، یعنی کسی ایک ملک کے لوگ دوسرے ملک کے زمینی علاقے پر جا کر بستی بساتے ہیں. اسے ہی نو آبادیات قائم کرنا کہتے ہیں. اگلا پوائنٹ ہے سامراجیت. کسی ترقی یافتہ ملک کا کسی غیر ترقی یافتہ ملک پر اپنا تسلم یا تسلط قائم کرنا یا قبضہ کر لینا، نو آبادی قائم کر لینا، اسی کو سامراجیت کہتے ہیں. جیسے کہ یورپ کے جو ممالک تھے، انگلینڈ، فرانس، روس، انہوں نے افریقہ، امریکہ اور ایشیا کے بہت سارے ممالک پہ جا کے قبضہ کیا. جیسے ہمارے ملک بھارت پہ بھی انگریزوں کی حکومت تھی. انگلستان اور فرانس دونوں ہی ہمارے ملک میں آ کے قبضہ کرنا چاہتے تھے، لیکن انگلستان کو بھارت پہ قبضہ کرنے میں کامیابی حاصل ہوئی. آئیے ہم آگے دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے انگلینڈ نے ہمارے ملک پہ قبضہ کیا. سن 1600 صدی میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے انگریزوں نے جو انگلینڈ سے آئے تھے، ہمارے بھارت کے شہنشاہ اس وقت میں جہانگیر تھے. جہانگیر بادشاہ سے انہوں نے سورت میں اپنی تجارتی کوٹھی قائم کرنے یعنی بزنس کرنے کے لیے گوڈاؤن بنانے کی اجازت لی، اور تجارت بزنس کرنے کے بہانے سے ہمارے بھارت میں انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا. انگریزوں کے علاوہ فرانس کے ملک سے بھی جو باشندے آئے تھے وہ بھی ہمارے بھارت پہ بزنس کرنا چاہتے تھے. انگریز اور فرانسیسیوں کے درمیان ہمارے بھارت کے کرناٹک میں جنگ شروع ہو گئی. ان جنگوں کو کرناٹک کی جنگیں بھی کہتے ہیں. کرناٹک کی تیسری جنگ میں انگریزوں نے فرانسیسیوں کو پوری طرح سے شکست کر دیا اور بھارت میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے بزنس کرنا شروع کر دیا. اب بھارت میں انگریز صوبہ بنگال میں گئے. آپ یہاں پہ میپ پہ دیکھ سکتے ہیں. اس بنگال سے ہی بعد میں بنگلہ دیش الگ ہوا ہے. یہ ہم آزادی کے پہلے کی بات کر رہے ہیں. تو بنگال میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے وہاں کے نواب سراج الدولہ سے اجازت لے کے بزنس کرنا شروع کیا، لیکن ان کو دی گئی سہولیات کا انگریز لوگ غلط فائدہ اٹھانے لگے. انہوں نے جو تجارتی کوٹھیاں تھیں، گوڈاؤن تھے، اس کے ارد گرد فصلیں اگا ڈالی، کھیتی باڑی کرنا انہوں نے شروع کر دیا. یہ بات سراج الدولہ کو پسند نہیں آئی، اس لیے انہوں نے ان کوٹھیوں پر انگریزوں نے قبضہ کر لیا جب نواب سراج الدولہ نے ان کے خلاف آواز اٹھائی. اس کے بعد رابرٹ کلائیو نام کے شخص نے نواب کے سپہ سالار میر جعفر کو گدی کی لالچ دی کہ میں تمہیں وہاں کا بادشاہ بنا دوں گا. میر جعفر کو لالچ دے کر پلاسی کی جنگ میں نواب سراج الدولہ کو شکست دے دی اور میر جعفر کو قیادت دے دی. میر جعفر بنگال کا نواب بنا. انگریزوں کی مخالفت کرنے پر
انگریزوں نے اس کے داماد میر قاسم کو وہاں کا نواب بنا دیا۔ میر قاسم نے بھی انگریزوں کی غیر قانونی تجارت پر روک لگانے کی کوشش کی تو انگریزوں نے اسے ہٹا کر پھر سے میر جعفر کو دوبارہ نواب بنا دیا۔ میسور ریاست پر حیدر علی کی حکومت تھی۔ حیدر علی کے انتقال کے بعد میسور میں ان کا بیٹا حضرت ٹیپو سلطان وہاں کے بادشاہ بنے۔ انگریزوں نے ٹیپو سلطان کے ساتھ بھی جنگ کا اعلان کر دیا۔ آخر کار 1799 میں سرنگا پٹنم کی لڑائی میں ٹیپو سلطان شہید ہو گئے اور ریاست میسور پر انگریزوں کا قبضہ ہو گیا۔ سکھ حکومت کا خاتمہ۔ 19ویں صدی کے آغاز میں صوبہ پنجاب میں رنجیت سنگھ کی حکومت تھی۔ رنجیت سنگھ کے انتقال کے بعد ان کا نابالغ بیٹا دلیپ سنگھ تخت نشین ہوا، یعنی وہاں کا بادشاہ بنا، لیکن وہ عمر میں بہت چھوٹا تھا، اس لیے اس کی ماں رانی جندن نے حکومت کا کاروبار سنبھال لیا، لیکن سرداروں پر وہ اپنی گرفت قائم نہیں رکھ پائی۔ اس کا فائدہ انگریزوں نے اٹھایا اور سکھ سرداروں کو اکسانے لگے، ورغلانے لگے، لیکن سکھوں کو یہ غلط فہمی ہوئی کہ انگریز پنجاب پر حملہ کر سکتے ہیں، اس لیے انہوں نے انگریزوں کے خلاف جنگ کر دی۔ سکھوں اور انگریزوں میں 2 جنگیں ہوئی، جس میں سے پہلی میں سکھوں کو شکست ملی اور دوسرے میں بھی بری طرح سے ہارنے کے بعد صوبہ پنجاب پوری طرح سے انگریزوں کے قبضے میں چلا گیا۔ انگریزوں نے دلیپ سنگھ کو گدی پر برقرار رکھا اور اس طرح پورے بھارت پر انگریزوں نے قبضہ کرنے کی شروعات کر دی۔ اس کے بعد وہ لوگ مراٹھوں پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھے۔ اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے کہ کس طرح سے مراٹھا حکومت کو شکست دے کر انگریزوں نے بھارت پر قبضہ کرنے کی کوششیں کی۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو اسے لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔